आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। यौम मजदूर पर दौलत के एहतसाब का मुतालबा और क्या ऑपोजिशन नून लीग से अपनी बातें मनवा लेगी, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। तो हमें फोरेंसिक ऑडिट से कोई ना डराए कि हमारे फोरेंसिक ऑडिट इस मुल्क में 3 दफा हो चुके हैं। अभी लोग हैं जिनके डीएनए टेस्ट हों। मियां साहब, आपका एहतसाब सबसे पहले होगा। क्या आप रायविंड जाने के लिए तैयार हो? आज दुनिया भर में हमारे पूरे पाकिस्तान में यौम मई मनाया गया। अगर आज इतवार नहीं होता तो यकीनन बहुत से मजदूर आज अपने हुकूक के लिए की जाने वाली छुट्टी की वजह से अपनी दिहाड़ी से महरूम रहते, शायद भूखे रहते, शायद इलाज ना करवा पाते, शायद अपनी किसी और ख्वाहिश के लिए कल का इंतजार कर रहे होते और कल का भी क्या पता कल किसी को काम मिले या ना मिले। बहरहाल आज यौम मई था, यानी मजदूर के हुकूक के नाम पर बड़ी बड़ी बातें करने का दिन था और हस्बे मामूल हुकूमत, ऑपोजिशन, मजहबी और सियासी जमातों ने सब ने ये बातें की हैं। मजदूर की अजमत के गुण गाए, उनको सुनहरे ख्वाब दिखाए, लेकिन अब कुछ ही देर बाद ये सब बातें रह जाएंगी, ख्वाबों की ताबीरें रह जाएंगी, क्योंकि 2 मई शुरू हो जाएगी और रियासत में सबसे अहम मसला सियासत रह जाएगा, पैनामा कमीशन रह जाएगा, एहतसाब का नारा, एहतसाब का मुतालबा रह जाएगा, एहतजाज करना और एहतजाज से बचना रह जाएगा, जोड़ तोड़ शुरू हो जाएगा, क्योंकि ये भी तो जरूरी है। यकम में तो अगले साल फिर आ जाएगा, मजदूर की बातें तब कर लेंगे, उनकी अजमत के तराने फिर गा लेंगे। अभी तो मसला है इल्जामात की तस्दीक या तरदीद तक। मियां साहब का इस्तीफा, इमरान खान मुतालबा कर चुके हैं कि बिलावल भुट्टो जरदारी, इमरान खान भी कर चुके हैं और बिलावल भुट्टो जरदारी भी ये मुतालबा कर चुके हैं। पीपल्स पार्टी इस मुतालबे की तायीद कर चुकी है, लेकिन गेम मेकर आसिफ अली जरदारी खामोश हैं। अब देखना है कि जरदारी साहब की ये खामोशी मियां नवाज शरीफ की कुर्सी हिलाएगी या बचाएगी। देखना यह भी है कि इमरान खान जो मियां नवाज शरीफ को 2018 में इलेक्शन का ख्वाब चकनाचूर उनका करने के भरपूर मूड में हैं, क्या अपने जोशो खरोश को शरीफ खानदान के एहतसाब के लिए अवामी मुतालबा बना सकेंगे और नून लीग किस हद तक इस दबाव को बर्दाश्त कर सकती है। इस पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है सीनियर एनालिस्ट नजीर लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से डॉक्टर अब्दुल कयूम सुमरो साहब ने हमें ज्वाइन किया है, जो एडवाइजर टू सीएम सिंध हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उमर चीमा साहब हमारे साथ हैं और पीएमएलएन से हमें ज्वाइन किया है माइजा हमीद ने। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहेगा न्यूज बीट। अच्छा माइजा, आपसे शुरू करते हैं। आज इमरान खान साहब की स्पीच सुनकर ऐसा नहीं लग रहा था कि वो एहतसाब से कम किसी बात को सुनने के लिए, मानने के लिए और समझने के लिए तैयार नहीं है। आज आपने लाहौर में देखा, अगले इतवार को वो फैसलाबाद जा रहे हैं, रायविंड जाने के लिए भी उन्होंने कह दिया है कि अब तैयार रहें। और ये एक बात, और ये आज आपने गुंडे भेजे थे जो खवातीन के साथ इतनी बदतमीजी हुई। पहली बात तो ये कि पारस एक फ्लॉप जलसा था, जिस पर जलसा भी नहीं मैं कहूँगी, फ्लॉप शो था। पहले तो मीनारे पाकिस्तान में होता था, होते होते एक दंग गली में आ गया, अब पता नहीं गंदे नाले पे ना चला जाए। मैं सबसे पहले तो एक बात पे एम्फेसिस दूंगी कि पिछले जलसे में भी जो औरतों के साथ बदतमीजी हुई थी और जो उनके साथ मिसबिहेव किया गया था, उसकी वीडियोस भी बनी थी। एक शर्मनाक किस्म का जो है पूरा हादसा पेश आया था, जिसकी इन्होंने कमेटी बना दी थी और ये एक डिलेइंग टैक्टिक्स किए। उसके बाद आज जो हुआ है, उसके बाद भी इनको शर्म नहीं आई कि सिर्फ 6000 बंदे थे। जब इमरान खान साहब की तकरीर खत्म हुई है तो 6000 से भी कम लोग रह गए थे। अगर उनमें भी औरतों को ये हैंडल नहीं कर सकते थे तो ये साफ जवाब दे देते थे इन्होंने अपनी औरतों को प्रोटेक्ट नहीं कर सकते। इतनी शर्मनाक बात है, उनकी वीडियोस बनी है और हम इस चीज को कंडेम करते हैं। बरहमी का इजहार किया था इन्होंने, कहा इस दफा हम स्पेशल अरेंजमेंट करेंगे, कोई अरेंजमेंट नहीं था। और दूसरी बात ये कि जब आप अभी अटैक भी खुद करते हैं और उसके बाद जाके आप किसी और पार्टी का नाम लगा रहे हैं। आप कह रहे हैं कि आपके जलसे में जो लोग आए थे वो पीएमएलएन के थे, वो शहबाज शरीफ और मियां नवाज शरीफ भेजे थे। पीएमएलएन के लोग आए थे वहां पे, पीएमएलएन के सपोर्टर्स बदतमीजी करने इनके लोग खुद और इनकी औरतों ने खुद पिछली दफा लेटर लिखा था कि वो पीटीआई के लोग थे जिन्होंने उनके साथ बदतमीजी की है। तो अब इसको इन्वेस्टिगेट करना छोड़े, उन बंदों को पकड़े जो पीटीआई के हैं और उनको सजा देना। पहले तो जो ये नया पाकिस्तान की बात करते हैं और एहतसाब की बात करते हैं, ये सबसे बड़ी शर्मनाक बात है। दूसरी बात ये कि देखें
کنٹینر کے پیچھے چھپنا چھوڑ دیں. وہ ٹھیک ہے, جہانگیر خواتین ترین اور علیم خان صاحب اس کا بھی جواب لے لیں. یہ جو کنٹینر کے پیچھے چھپ رہے ہیں نا, ان کو سامنے لائیں. آپ نے کہا 6000 لوگ تھے یا جتنے بھی لوگ تھے, لیکن یہ بات نہیں ہے کہ آج کتنی گرمی تھی مائزہ, اس کے باوجود تخت لاہور میں اتنے لوگوں کا جمع ہو جانا, کیا یہ اس بات کی علامت نہیں ہے کہ لوگ حساب چاہتے ہیں آپ سے, اب جواب مانگ رہے ہیں آپ سے؟ ہم تو کہتے ہیں ہم حساب دینے کو تیار ہیں, لیکن کیا علیم خان اور جہانگیر ترین صاحب جو ان کے ساتھ دائیں بائیں بیٹھے ہوئے تھے وہ اپنا حساب دینے کو تیار ہیں کہ نہیں ہے؟ میں تو یہ سوال پوچھ رہی ہوں. وہ آپ لینا ان سے حساب. ہم تو لینے کو تیار, ہم تو کہہ رہے ہیں جوڈیشل کمیشن میں آئیں, ہم نے تو ٹی او آرز بنائے جس میں یہ آ کے اپنا احتساب دیں. یہ کنٹینر کے پیچھے چھپ رہے ہیں. آپ کمیشن بنائے بغیر ان سے احتساب لے لینا. بات سن لیں ایک منٹ. جتنا 3-4 جلسوں پہ خرچ ہوا ہے نا, اتنا شاید پوری حکومت نے اتنے پیسے خرچ نہ کیے ہیں جتنے ان کے جلسوں پہ خرچ ہو رہے ہیں جو کے پی کے کی عوام پہ خرچ ہو سکتے ہیں. لیکن آپ لوگوں کا بھی تو ایک مسئلہ ہے نا, جب تک آپ پہ دباؤ نہ ڈالا جائے, لگتا ہے کہ نون لیگ کو عادت ہو گئی ہے, جب تک دباؤ نہ ڈلے آپ کوئی کام نہیں کرتے. دباؤ ڈلا, کمیشن بن گیا, دباؤ ڈلا, اسے چیف جسٹس کی سربراہی میں دے دیا, دباؤ پڑا تو اب کل میاں صاحب نے کہا کہ اگر چیف جسٹس چاہیں تو تحقیقات مجھ سے اور میرے خاندان سے شروع کریں. پہلے نہیں کر سکتے آپ لوگ یہ چیزیں؟ جواب جو ہے پرائم منسٹر نے جب پناما پیپرز جو آئے تھے اس سے اگلے دن دیا تھا جوڈیشل کمیشن بنا کے, اور انہوں نے اپنے خاندان کو خود پیش کیا تھا احتساب کے لیے. آج علیم خان اپنے بچوں کو اور اپنی جو آف شور کمپنیز ہیں اپنے ان کے بچوں کے نام وہ ان کو ضرور احتساب کے لیے پیش کریں. میں مان لوں گی آپ کریں, آپ حکومت میں آپ کو انتظار نہیں کرنا چاہیے, آپ کو کسی کمیشن کی بھی ضرورت نہیں ہے. عمر چیمہ صاحب, آج جو جلسہ ہوا ہے, آپ کہہ رہے تھے نیٹ پریکٹس ہے, یہ وارم اپ میچ ہے, کیا خیال ہے یہ کیسا رہا؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب بھی رائے ونڈ جانے کی ضرورت رہے گی؟ اور جو خواتین کے ساتھ بدتمیزی ہوئی ہے, ذرا اس کا بھی جواب دیں, آپ نے تو بڑی ذمہ داری لی تھی اس بات کی. جی شکریہ. الحمدللہ انتہائی ایک کامیاب جلسہ تھا, اور یہ صرف میرے کہنے کی بات نہیں ہے, میڈیا نے پوری قوم کو دکھایا, پوری دنیا نے دیکھا. اور جہاں تک بات ہے پی ٹی آئی کے جلسوں کے اندر, آپ بھی جانتی ہیں کہ تحریک انصاف کے جلسوں میں خواتین اور نوجوانوں کی بہت بھاری تعداد جو ہے اس میں شامل ہوتی ہے. اور پچھلے 2 سال کے اندر 3 دفعہ مینار پاکستان جیسے جگہ کے اوپر لاکھوں کی تعداد میں لوگ وہاں پہ جمع ہوئے, اور جو جوش جذبہ جنون تھا وہ پوری قوم نے دیکھا. لیکن جو گفتگو ابھی فرمائی محترمہ وہ خواتین کے حوالے سے جواب نہیں دیا آپ نے کہ انتظامات کمزور تھے آپ کے, کوئی تو ذمہ داری قبول کر لیں آپ. جی میں وہی گزارش کر رہا ہوں کہ آج تک جتنے بھی پہلے بھی جلسے ہوتے رہے, 20 سال سے تحریک انصاف جلسے ریلیاں سب کچھ کر رہے ہیں, اور بڑے پرامن طریقے سے ہوتا رہا. اب یہ جس طرح بھی گفتگو فرمائی مائزہ بی بی نے, اور ان کے باقی ان کے حواری ہیں سارے, جو جس طرح کی گفتگو فرما رہے ہیں, اس سے ایک اور بات کی بھی جو ہے تائید ہوتی ہے, جو ہمارے ترجمان نعیم الحق صاحب نے بھی کہا کہ اسلام آباد کے اندر بھی ہم نے جو انویسٹیگیشن کی, جو وہاں پہ بدتمیزی ہوئی خواتین کے ساتھ, کیا حقائق سامنے آئے کہ وہ لوگ تھے جو نون لیگ نے اپنے گنڈے وہاں پہ بھجوائے تھے تاکہ وہاں بدنظمی پیدا کی جائے, لوگوں کو ڈسکریج کیا جائے, خاص طور پہ خواتین کو ڈسکریج کرنے کے لیے. یہ غلط بات ہے. مجھے صرف عمر چیمہ سے ایک سوال کا جواب چاہیے. جو اگر میں نے آپ کی بات بڑے سکون سے سنی, آپ لوگوں کی جو بخلاہٹ ہے وہ پوری قوم اچھی طرح دیکھیں. آپ لوگوں کے اس قسم کی گفتگو کرنے سے میاں صاحب کی چوری اور کرپشن کو آپ لوگ نہیں بچا سکتے. نہیں, آپ سوال کو ویٹ کر رہے ہیں نا. آپ کی پی ٹی آئی کی کارکن, اگر آپ مجھے گفتگو اپنی کرنے دیں, ذمہ داری پاکستان تحریک انصاف کی بنتی ہے. ٹھیک ہے, فیمیل ورکرز آف پی ٹی آئی. دیکھیں بات سنیں, اگر آپ اس طرح اگر بات کریں گی اس طرح, تو پھر آپ کو بہت سارے لیٹر میں اور بھی دکھانے پڑیں گے جس کے اندر وہ ڈیل لا کے دکھائیں جو آپ کا تو لیڈر خود جھوٹ بولتا رہا. ہمارے لیڈر نے تو پھر بھی اس چیز کو تسلیم کیا, ہم نے انکوائری کی, ایون عمران خان صاحب نے اس چیز کی معافی مانگی, لیکن آپ کو پھر بہت سارے لیٹر دکھانے پڑیں گے, یہاں پر بہت سی چیزوں کا جواب دینا پڑے گا. یہ بات ضروری ہے آگے جلسوں میں عورتوں کی ٹھیک ہے, ذمہ داری ہے پاکستان تحریک انصاف کی. ٹھیک ہے عمر چیمہ صاحب, ایک بات آپ نے کہا کہ آپ کا آج کا جلسہ آپ لوگوں کا تو مقصد ہی یہ تھا, یہی تو چیز آپ لوگ چاہ رہے تھے, اور تو آپ کو کچھ ملا نہیں. اب آپ آج تک آپ لوگ نہیں کر سکے.
अच्छा उमर चीमा साहब, एक बात बताइए, आज आपने कहा कामयाब जलसा हुआ, लेकिन आपने देखा कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कल ये कहा कि अगर चीफ जस्टिस चाहें तो TOR में तब्दीली हो सकती है, चीफ जस्टिस अगर चाहे तो फिर तहकीकात मुझसे और मेरे खानदान से शुरू हो सकती है। सर, तो क्या ख्याल है, ये आपके दबाव की वजह से हुआ या आपका दबाव था, उन्होंने खुद भी फैसला किया, तो फिर मसला तो हल हो गया ना, फिर इन सब चीजों की क्या जरूरत है? कोई जवाब रह जाता है सड़कों पे आने का? नहीं, मसला ये है पारस के मियाँ साहब की एक बड़ी एक फेवरेट पॉलिसी है कि 100 प्याज भी खाने और फिर 100 डंडे भी खाने। आपको याद है यही हाल इन्होंने पिछली दफ़ा जब हमने धांधली के हवाले से जब हमने जुडिशल कमीशन डिमांड किया, आपको याद है 1.25 साल हम पार्लियामेंट, इलेक्शन कमीशन, अदालतों के दरवाजे खड़खड़ाते रहे, जब हमें इंसाफ नहीं मिला तो मजबूरन सड़कों पर आए, और अभी भी यही होने जा रहा है। अगर यही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तहत जुडिशल कमीशन बनता, पहले दिन ही मियां साहब तमाम ऑपोजिशन को ऑन बोर्ड लेके अगर TORs बनाते हैं तो ये मामला यहाँ तक बात पहुंचनी नहीं थी। ठीक है सर, अभी भी आपके सामने जो अभी खान साहब ने उनको कहा कि कल ऑपोजिशन का इजलास हो रहा है और जो TORs जिसमें डिस्कस करें, अभी भी जो है ये प्रेशर हमें ऑन रखना है, क्योंकि मियां साहब को एक सेकंड नहीं लगता जो है इस चीज से भागते हुए, वरना यहाँ तक तो आते ही नहीं। ये तो अवाम के दबाव, अवाम के दबाव की वजह से मियां साहब इस चीज पे राजी हुए, वरना 2 दिन पहले तक तो कह रहे थे जी TORs। ठीक है नजीर लगारी साहब, मैं यही बात जरा नजीर लगारी साहब से पूछ लेती हूँ। नजीर लगारी साहब, आपने देखा सूरत हाल आपके सामने है कि मियां साहब ने ये कह दिया है कि TORs में तरमीम भी हो सकती है, तब्दीली भी हो सकती है, और उन्होंने ये भी कहा कि चीफ जस्टिस चाहें तो मुझसे और मेरे खानदान से एहतसाब शुरू कर ले। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ये जलसे जुलूस और रैलियां, क्या आपको इस तरह मामला हल होता हुआ नजर आ रहा है? और क्या लगता है नजीर लगारी साहब, क्या आपका एनालिसिस कहता है ये अवाम किसके साथ है, किसकी हिमायत में, किसके मुखालफत में? दोनों तरफ इक्वल जलसे दिख रहे हैं। अवाम बेजार हैं करप्शन से, अवाम बेजार हैं बेरोज़गारी से, अवाम बेजार हैं, ज़िंदगी उनकी तल्ख बना दी गई है। पाकिस्तान की आधी से ज़्यादा आबादी 2 वक्त नहीं खा सकती है, 1 वक्त का खाना खा सकती है। ये सूरत हाल है, और हुक्मरानों के ख़जाने भरे जा रहे हैं, और हुक्मरान मुल्क का पैसा उठाकर बाहर ले जा रहे हैं, और बाहर ले जाकर ऑफशोर कंपनियों में जमा करा रहे हैं। अब तो रिकॉर्ड आ गया है, सारी चीज़ें सामने आ गई हैं, कुछ चीज़ छुपी हुई नहीं है। लेकिन TOR का जो मामला है, TRO का मामला बिल्कुल एक नुकाती वो होना चाहिए कि इसके अंदर जो लीक्स आई हैं, सिर्फ इनके बारे में जो है वो कमीशन तहकीकात करे। ये क्या बात हुई कि आप पिछले 70 साल की चीजें डाल दें? आप अगर चीफ जस्टिस चाहें, मगर चीफ जस्टिस चाहें, अगरचे वो चाहें, मगरचे वो चाहें, चूंकि वो चाहें, चुनाचे वो ये चाहें, यानी कि वो चाहें, ये बातें नहीं चलेंगी भाई। ये बड़ा सीधी वजीर आजम और उनकी फैमिली के खिलाफ कमीशन इंक्वायरी करे पनामा लीक्स की रोशनी में। सर एक बात बताइए, एक बात समझाएं, कमीशन से भाग कौन रहा है? क्योंकि PTI और PMLN दोनों एक दूसरे पर इल्जाम लग रहे हैं कि ये कमीशन से भाग रहे हैं, राह फरार इख्तियार कर रहे हैं। आपके ख्याल में कौन भाग रहा है और क्या भागा जा सकता है? अब वजीर आजम तो रोजाना यू टर्न ले रहे हैं ना। पहले तो नाम नहीं था, पहले तो रिटायर्ड जज करेंगे, फिर कहा कि नहीं चीफ जस्टिस करेंगे, फिर उसके बाद TRO में पूरे के पूरे मामला शामिल कर दिए। नहीं, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। इसलिए कि गिल्टी हैं, इसलिए कि उनके बच्चों ने स्टेटमेंट्स दिए हैं, इसलिए कि वो चैनलों पर आए हैं, इसलिए कि उन्होंने आकर सारा कुछ एडमिट किया है, और एक से दूसरे का स्टेटमेंट नहीं मिलता है। वजीर आजम ने कुछ कहा, उनके बच्चों ने कुछ कहा, दूसरे बच्चे ने कुछ कहा, उनके वकीलों ने कुछ कहा, उनके पार्टी लीडरों ने कुछ कहा, परवेज रशीद ने कुछ कहा, और सदीक उल फारूक ने कुछ कहा, किसी और ने कुछ कहा। भाई एक चीज तो नहीं है ना। अब इस सारे मामले में एक बात, आपने परवेज रशीद साहब का नाम ले लिया, आप कंफ्यूजन की बात कर रहे हैं, लेकिन वो कहते हैं ऐसी बातों से हम डरते नहीं हैं। परवेज रशीद साहब ने कहा फॉरेंसिक जो ऑडिट है वो पहले भी हो चुका है हमारा, कोई 4 या 5 मरतबा। जब बीबी थी उनके दौर में भी हमने सवालात के जवाब दिए, जनरल मुशर्रफ के दौर में भी हमने सवालात के जवाब दिए हैं। तो नजीर लगाई साहब, सवाल ये, जो पहले कुछ नहीं निकला तो अब क्या निकलेगा? क्या ये जो बातें ये सारी नहीं है, ये पैनामा पेपर के बाद हमारे सामने आई है कि पैसे बाहर, जायदाद बाहर, ये जो कंपनीज हैं, ऑफशोर कंपनीज, वो मौजूद हैं? नई बात है हमारे लिए ये। पहले जनाब मोहतरम परवेज रशीद साहब को पता होना चाहिए कि फॉरेंसिक ऑडिट होता क्या है। पहले उनका कंसेप्ट क्लियर नहीं है, उनको मालूम ही नहीं है, और मुझे इस बात पर शदीद एतराज़ है। उनको पता ही नहीं है कि किस तरह से फॉरेंसिक ऑडिट होता है। और वो बयान जी हमारे 4 बार हो चुके हैं। वो भाई कहाँ से 4 बार हो गए हैं? पाकिस्तान में आज तक नहीं हुआ फॉरेंसिक ऑडिट किसी चीज़ का। और दूसरी बात कि भाई मैं बताता हूँ, न्यूयॉर्क टाइम में एक खबर छपी, न्यूयॉर्क टाइम में एक खबर छपी, और उस खबर के छपने के 4 घंटे के अंदर एग्जैक्ट इस्लामाबाद के ऑफिस पर 92 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया, ताले लगा दिए गए। कराची में आकर 24 घंटे के अंदर
ताले लगा दिए गए और वहां पर जो है एफआईए आकर बैठ गई। पिछले 11 महीनों से एफआईए वहां मौजूद है और तमाम इदारे को जो मुल्क के अंदर 350 डॉलर जो है उनके एक्सपोर्ट्स होती थी, एक्सपोर्ट्स आती थी, उसका पैसा आता था, उसको जो 1 अरब 20 करोड़ रुपए जो आपके खजाने को टैक्स दे रहे थे उनको बर्बाद करके उनके तमाम इदारों को तहस नहस कर दिया गया। क्या एक अखबार छपने पर हो सकता है? इतनी बड़ी लीक्स आई हैं, क्यों? तो गिरफ्तारी नहीं हो सकती जब वो पड़े हुए हैं, 14-15 आदमी पड़े हुए और सारे के सारे फर्स्ट क्लास लोग पड़े हुए, तो गिरफ्तारी होनी चाहिए। मेरा कहना यह है कि ये इसका क्रिमिनल प्रोसीजर होना चाहिए, ट्रायल बाकायदा गिरफ्तारियां होनी चाहिए, जिनके नाम है उनको गिरफ्तार कर लेना चाहिए, प्राइम मिनिस्टर को इस्तीफा दे देना चाहिए। वो चीमा साहब कह रहे हैं ना, इसके लिए हम प्रेशर डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं। हल नहीं होगा मसला जब तक वजीर आजम इस्तीफा नहीं देंगे, ये मसला हल नहीं होगा। ठीक, इस पे आते हैं, जरा इस पे करते हैं बात। इस्तीफा हर तरफ से लोग मांग रहे हैं, मैं आती हूँ इसके ऊपर, इस पॉइंट के ऊपर। डॉक्टर कयूम सुमरो साहब, सर ये तख्ते रायवंड लरज रहा है, मोदी के यार को, करप्शन के सरदार को एक धक्का और दो। ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने बातें की और कहा जा रहा है कि बड़ी प्यारी बातें की है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब ये कह रहे हैं कि बेटा बिलावल, ये बातें करने से पहले जरा अपने अब्बू के 5 साल तो उठाकर देख लो, ऐसी चीजें सामने आएंगी कि फिर लाड़काना जाकर बैठ जाओगे। तो धमकी दे दी है आप लोगों को, क्या कोई डरवर है या बस आप करप्शन को बेनकाब करना है, चाहे किसी की भी हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, ये बात तो हकीकत है कि ये पनामा लीक्स के हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो गवर्नमेंट है उनकी बदकिस्मती की तो शुरुआत हो चुकी है और ये शुरुआत अंजाम इनका बहुत बुरा होने वाला है और शायद माजी में इसकी कोई नज़ीर नहीं मिलेगी, कोई मिसाल नहीं होगी। इसका सबब यह है कि इन्होंने 30 साल से पाकिस्तान की दौलत को लूटा एक तरफ और दूसरा शराफत का लिबाद ओढ़ा हुआ था। ये पहली मर्तबा ये पूरी कौम के सामने गंदे हो गए हैं, इनकी शराफत बेनकाब हो गई है, इनकी करप्शन के किस्से अब आम हो गए हैं। पहले ये जब जाते थे तो मजलूम बन जाते थे, अब ये जब जाएंगे तो मजलूम नहीं जाएंगे, ये करप्ट तरीन हुक्मरानों की सूरत में ये जाएंगे। इनकी शक्लें जो है लोग इनको देखेंगे, इनकी शक्लों के नफरत खाएंगे, इनकी शक्लों को जो लोग मजाक उड़ाएंगे। जिन्होंने 30 साल जो है शराफत के लिबास ओढ़ा हुआ था, जिन्होंने 30 साल तक अपने आप को ये कह करके मशहूर किया था कि हम तो मक्के के हैं, हम तो मदीने के हैं, हम तो अल्लाह वाले हैं, अल्लाह का नाम ले लेकर इन्होंने 30 साल करप्शन किया है और उसके नतीजे में इन्होंने जो दूसरा बड़ा जुर्म किया, पारस ने दूसरा बड़ा जुर्म ये किया कि पीपल्स पार्टी को बदनाम किया। इन्होंने खुद करप्शन की, बदनाम पार्टी को किया, करप्शन इनके बच्चों ने की, बदनाम इन्होंने पीपल्स पार्टी को किया, करप्शन इनके मिनिस्टरों ने की, बदनाम इन्होंने पीपल्स पार्टी को किया। ये 30 साल से कौम के साथ धोखा करते आ रहे हैं। अब इनको नतीजा सामने आ रहा है, इनकी छुट्टी हो चुकी है, ये अपनी मंतक की अंजाम को जाने जा रहे हैं। इसलिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कहा कि ये जो दीवार है धोखे की, ये गिरने वाली है। इनका धोखा पूरी कौम जान चुकी है, उनको पता चल चुका है, इन्होंने धोखा किया है, कौम के साथ फ्रॉड किया है। अब इनका फ्रॉड मजीद नहीं चल सकता। आपके दिल में कौम का बहुत दर्द है, आपने सारी सूरत हाल मंजर कशी कर दी। अब जरा ये बताइए कि यही वजह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि मियां नवाज शरीफ इस्तीफा दें और खुर्शीद साहब ने कहा कि मैं बिलावल के मुतालबे जो उनका है वही मेरा मुतालबा है। जानना मैं चाह रही हूँ कि यही मुतालबा आसिफ अली जरदारी साहब का भी है? अच्छा, पहले तो आपने कहा बिलावल भुट्टो साहब के बारे में चीफ मिनिस्टर साहब का बयान था कि आप बच्चे हैं, तो मुझे चीफ मिनिस्टर साहब से क्या मैं ये सवाल कर सकता हूं कि अभी भी वही जुबान आपकी चल सकती है जो किसी वक्त आप प्रेसिडेंट के लिए कहते थे उनका पेट फाड़ करके मैं पैसे लेके आऊं? अभी कहो नवाज शरीफ तुम्हारे बच्चों का मैं पेट फाड़ करके भी पैसे लेके आऊंगा। अगर शहबाज शरीफ ये बात कर दे तो मैं इनको यहां से सलाम कर दूंगा। वहां पे तो ये हमें कहते थे, आज जब उनको पता चला है कि मेरे भतीजों की 3 जो है ऑफशोर कंपनीज हैं, कहां से पैसा गया, वो रिश्वत का पैसा था, वो जुल्म और जाति का पैसा था, वो करप्शन का पैसा था जो इन्होंने ऑफशोर कंपनियों में रखा था, उनका हिसाब शहबाज शरीफ ये ले सकते हैं। अगर वो नहीं ले सकते हैं तो इनको कोई हक नहीं पहुंचा। ये बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए एक जुमला हर सवाल पे तकरीर तो ना करें ना, मुझे जवाब तो दें। आप सवाल ही नहीं सुन रहे। क्या इस्तीफे का मुतालबा आसिफ अली जरदारी साहब की तरफ से आएगा जो पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस 4P वालों के सदर हैं?
چلیں ان کی آواز ٹھیک کرتے ہیں. پھر جو استعفے کی بات کر رہے ہیں مائزہ, ذرا اس پہ بتا دیں کیا میاں صاحب کو اگر کمیشن بن رہا ہے تو انہیں اپنے عہدے سے استعفیٰ نہیں دینا چاہیے تاکہ جو تحقیقات ہو رہی ہیں اس کی شفافیت اور اس کے آزادانہ ہونے پہ سوالات نہ اٹھے؟ مطالبہ بلاول بھٹو کا بھی ہے اور عمران خان کا بھی ہے. پارس, پرائم منسٹر نے تو اپنے آپ کو احتساب کے لیے پیش کیا ہے نا. انہوں نے کہا ہے کہ جون سیس فورینسک آڈٹ کرنا ہے, جتنے آڈٹ کرنے کر لو. 3 دفعہ میرے پہلے بھی ہو چکے, ان کی بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت میں بھی ان کا آڈٹ ہو چکا ہے. کتنی دفعہ احتساب کریں گے؟ بات یہ نہیں ہے, بات یہ ہے کہ اگر ٹی او آرز میں جہانگیر ترین صاحب کا نام آ رہا ہے, علیم خان صاحب کا نام آ رہا ہے, زرداری صاحب کا نام آ رہا ہے, ان کے بچوں کے اور ان کے آف شور کی کمپنیز کے نام آ رہے ہیں, اب جوڈیشل کمیشن سے کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اسی لیے بھاگ رہے ہیں کیونکہ ٹی او آر براڈ ہے. ٹی او آر میں کیا ہے؟ ٹی او آر میں کہا جا رہا ہے کہ سب کا احتساب کریں. بھائی میں نے آپ کو یہ کہنا ہے, ان کو جواب دینا پڑے گا. صاحب ایک ایک کر کے ذرا مائزہ کو بولیں. آپ یہ غلط کہہ رہی ہیں. دیکھیں میری بات سنیں, یہ اب بولی جا رہے ہیں. میں صرف یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ اگر انہوں نے کرپشن نہ کی ہوتی تو وہ سکینڈل جو آج بھی باہر آ رہے ہیں, ای او بی آئی جیسے سکینڈل, اتنے حج سکینڈل, کوئی منسٹری آپ نکال لیں اس کے سکینڈل جو ہیں, چیف جسٹس نے ان کے دو پرائم انہوں نے کرپشن کی ہے نا, انہوں نے کرپشن کی, ان کا احتساب کر رہے ہیں. میں ایک بات کرنا چاہ رہی ہوں, آپ حکومت ہیں, آپ کو تو پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. میری بات سن لیں. ہم تو احتساب سے نہیں بھاگ رہے. بھاگ کون رہا ہے احتساب سے؟ عمران خان صاحب کی پارٹی کے لوگ احتساب سے بھاگ رہے ہیں, پیپلز پارٹی کے لوگ جو ہے احتساب سے بھاگ رہے ہیں. ہم نے تو اپنے بچوں کو پیش کیا, ہمارا تو نام بھی نہیں بنایا ہوا پیپلز میں, ہم نے پھر بھی کہا آپ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں, آپ لوگ جو کچھ کر رہے ہیں وہ ملک کے فائدے میں. آج جہانگیر ترین صاحب کہہ رہے ہیں کہ میرے بچوں کی آف شور کمپنیز ہیں. ان کو جب پرائم منسٹر نے کہا میرے بچوں کی آف شور کمپنی ہے, اس وقت وہ حرام تھی, اب یہ حلال ہو گئی ہیں. میں سمجھتی ہوں ساروں کو اپنی پارٹی لوگ لانے چاہیے. علیم خان صاحب کہہ رہے ہیں جہانگیر ترین صاحب نے منی ٹریل بھی بتا دیا. آپ منی ٹریل بتائیں نا, پیسہ کہاں سے آیا, کیسے گیا, کیسے منی ٹریل بتائی. آپ ان کی پریس کانفرنس دیکھیں کہ ایک بات بتا دیا انہوں نے. میری بات سنیں, ان کو احتساب میں آنا چاہیے, رائٹ فورم میں آنا چاہیے. کوئی بندہ استعفیٰ نہیں دے سکتا جب تک انہوں نے بتا دیا, انہوں نے بینکوں سے پیسہ بھیجا. آپ بتائیں آپ نے پیسہ کیسے بھیجا, آپ نے اثاثے کیسے بنائے آپ نے؟ ان کو وہی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑے گا جو جوڈیشل کمیشن میں پچھلی دفعہ. ایک سال تک انہیں جواب اگر دے گئی محترمہ تو آپ ان سے پوچھ لو, ایک سوال ہے, اس کا جواب کبھی نہیں دیں گے کیونکہ یہ چور ہیں, ان کو پتہ ہے ہم نے بڑی چوری کی ہے, ہم نے دھوکہ کیا ہے, ہم نے پیسے لوٹے ہیں ملک کے. کیسے یہ جواب دے سکتے ہیں؟ سر اتنا بہت شور ہو رہا ہے. ایک منٹ پارس, مجھے صرف یہ بتا دیں پی ٹی آئی والے کہ اپنا احتساب تو کریں نا. چلیں دوسروں کو تو کہتے ہیں نا فورم نہیں ہے. عمر چیمہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو لیول آپ دوسروں کے لیے سیٹ کر رہے ہیں, ذرا ان معیار پہ آپ لوگوں کو بھی تو پورا اترنا چاہیے. ذرا اس کا جواب دے دیں. اور یہ بھی بتا دیں کہ آپ جوڈیشل کمیشن کی تو بات کر رہے ہیں, ساتھ ساتھ آپ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف بھی اپنے عہدے سے, اپنے منصب سے وہ علیحدہ ہو جائیں, تو کیا آپ اس سے جو جوڈیشل کمیشن کی اہلیت اور صلاحیت ہے اس پہ کوشچن مارک لگا رہے ہیں؟ چیمہ صاحب نہیں, ایسا نہیں ہے. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کی, تو اس میں قطعی طور پہ, اور آج بھی خان صاحب نے کہا کہ بالکل آپ تحریک انصاف کے بھی اگر کوئی لیڈرز, اگر کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ اس میں کوئی کسی کا نام آتا ہے تو ان کا بھی احتساب ہونا چاہیے. ہم نے کبھی نہیں کہا, لیکن یہ شروعات میاں صاحب سے ہونی چاہیے. اور ابھی جو بات آپ نے کی بالکل جائز بات ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے جہانگیر بی پی, اگر آپ پھر پروگرام کر لیں, آپ اکیلی پروگرام کر لیں, مسئلہ آپ لوگوں کا یہ ہے, آپ لوگوں کو انسٹرکشن ملنی ہے کہ آپ نے کوئی بات ٹی وی پہ ہونے نہیں دینی. چیمہ صاحب بات کیجئے آپ. جی آپ ان کو اکیلے بٹھا کے کر لیں, کیونکہ ان کو تو ٹاسک ملا ہوا ہے کہ انہوں نے ٹی وی پہ جا کے اسی قسم کا پروپیگنڈا کرنا ہے. کسی بات کا سیدھے جواب نہیں دینا, نہ میاں صاحب نہ انہوں نے دینا ہے. آپ چیمہ صاحب آف شور الزامات ایک دوسرے پہ لگائیں گے, معاملہ حل نہیں ہوگا اس طرح. کہ آپ آف شور کمپنیز ہو معاملہ نہیں اگر آپ موقع دیں گی تو بات کروں گا نا. جی پلیز موقع دیں. مائزہ سن لیں, اگر دیا بجھتا ہے تو آخری جو اس طرح کا ہوتا ہے, یہ بھی ان کو بولنے دو کیونکہ اب یہ دیا بجھنے والا ہے. اچھا جی, ان کو پتا نہیں ہے کہ ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے, اور یہاں بیٹھے ہوئے بے ہوشی کے جو ہے وہ گیت گا رہے ہیں. آپ کے کرپشن پہلے چیمہ صاحب کی بات سن لیں. چیمہ صاحب بات مکمل کیجئے آپ. جی میں عرض یہ کر رہا تھا کہ جس طرح انہوں نے کہا کہ جی جہانگیر ترین صاحب کا نام ہے, تو جہانگیر ترین صاحب نے تو پریس کانفرنس کر کے بڑا واضح بتا دیا کہ منی ٹریل کیا تھا, کس طرح بینکنگ چینل سے گئے. اور میاں صاحب جو بات کرتے ہیں, جو ٹی وی پہ 3 دفعہ قوم سے خطاب کیا, ایک دفعہ نہیں بتا سکے کہ یہ پیسہ کس چینل سے گیا, یہ پیسہ کہاں سے کمایا انہوں نے, کہاں سے اس طرح جائیدادیں بنائی. پارلیمنٹ کی بات یہ کرتی ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر آ کے پرائم منسٹر جواب دے دیتے نا, وہاں پہ بھی آج تک جواب نہیں دے سکے. اور صبح شام جو ہے ان کی درباریوں کی فوج سے اس طرح شور مچانے سے میاں صاحب کی چوری نہیں بچنے والی. ماضی میں ہوتا یہ رہا ہے
کہ یہ ایک دوسرے کے اوپر یہ تم بھی کی رٹ لگا کے کہ تم بھی چور ابھی جو یہ بات کرنی ہے اسکینڈل سامنے آ رہے ہیں، تو 2.5 سال سے ان کی حکومت کیا کر رہی ہے 2.5 سال سے؟ کیوں نہیں انہوں نے ابھی تک احتساب کیا؟ اس لیے نہیں کیا کیونکہ ان دونوں جماعتوں کے درمیان ایک چارٹر آف ڈیکوائٹی سائن ہو چکا ہے. زرداری صاحب اور نواز شریف کے اندر یہ متفقہ ہو چکا ہے کہ مل کے کھائیں اور رج کے کھائیں. اے پی سی پہ بھی آتے ہیں جو کل اپوزیشن کر رہی ہے، لیکن چیمہ صاحب آپ لوگوں کو ان کے احتساب کی بہت ہی فکر ہے. پیپلز پارٹی سے ہم آپ جو ہے اکراس بورڈ اکاؤنٹیبلٹی کے لیے کر رہے ہیں، مقداری کر رہے ہیں. آتے ہیں کس کون مکمکہ کر رہا ہے، لیکن چیمہ صاحب آپ لوگوں کو پی ٹی آئی یہ نون لیگ کے احتساب کی بہت فکر ہے، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ان لوگوں کو آج کل آپ کے ووٹ بینک کی بہت فکر ہے. خواجہ صابر رفیع کہہ رہے تھے کہ 2013 کے الیکشن میں 74 لاکھ آپ لوگوں کو ووٹ پڑا ہے نا، تو لگ رہا ہے انہیں کہ اس میں سے 2 زیرو اگر ہٹ گئے تو پھر آپ لوگ تو ختم ہو جائیں گے. جیسے وہ کہتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی فارغ ہو گئی ہے، ختم ہو گئی ہے. وہ کہہ رہے ہیں ہمارا کیا ہوگا، ہم کس سے مقابلہ کریں گے. وہ کہتے ہیں آپ سنجیدہ سیاست کریں. میں نے آپ سے کہا نا یہ بالکل بونترے میں بکھلا گئی ہے نواز شریف کے درباریوں کی فوج. یہ ان کو فکر پی ٹی آئی کی نہیں، ان کو اپنا مستقبل نظر آ رہا ہے کہ وہ جو 1 لاکھ جعلی ووٹ ڈلا تھا خواجہ سعد رفیع کو، اگلی دفعہ نہیں ڈل سکے گا. اگلی دفعہ صاف شفاف الیکشن ہوگا، عوام کے ووٹ کا استحقاق قائم ہوگا. یہ مسئلہ ہے. آج تک ہمیشہ ان کا ایک نورا کشتی سے ملک چلاتے رہیں گے لوگ. میں ذرا بریک لے لوں، بریک کے بعد ذرا بات کریں گے اور جو ایکسپرٹس کہہ رہے ہیں نذیر لغاری صاحب، اس پر ذرا آپ کی رائے بھی لیں گے. بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہے گا نیوز بیٹ. اچھا نذیر لغاری صاحب ایک بات بتائیے سر، کچھ ایکسپرٹس یہ کہہ رہے ہیں کہ کچھ ایکسپرٹس کے مطابق چیف جسٹس جو ہیں وہ صرف پاکستان میں موجود جو ریکارڈ ہے نا اسی پر انحصار کریں گے، چونکہ پاکستان اور پیناما کے درمیان کوئی تحقیقات کا یا پھر انفارمیشن شیئرنگ کا کوئی ایگریمنٹ نہیں ہے نا. تو آپ کے خیال میں کیا ایک با اختیار کمیشن جو ہے اگر وہ بنتا ہے بقول پاکستان تحریک انصاف کے بنایا جائے تو اس سے کچھ نکل سکتا ہے، یا یہی ٹیکنیکل چیزیں جن کے پیچھے پی ایم ایل این چھپنے کی کوشش کر رہی ہے؟ میرا خیال یہ ہے کہ جب تک کوئی انٹرنیشنل فرانزک آڈٹ کرنے والی باڈی، انٹرنیشنل سطح کی باڈی، بہت سے ادارے ہیں دنیا میں جو انٹرنیشنل فرانزک آڈٹ کرتے ہیں، ان کو ایک بااختیار کمیشن ہو جو جس میں وہ بھی شامل ہوں، اور وہ اس ساری صورتحال کا اصل میں روٹ کا پتہ کرانا ہے. یہ روٹ کس روٹ سے وہ پیسے پہنچے، وہ ایسا نہیں ہے، وہ اربوں ڈالر ہیں بھائی. ایسا نہیں کہ 2 روپے ہیں، 2 کروڑ ہیں، 5 کروڑ ہیں، ایسا نہیں ہے. اربوں ڈالر ہیں. وہ پاکستان کا پیسہ ہے، بے شک وہ ان کے نام پر ہے، پاکستان کا پیسہ ہے. وہاں کیسے پہنچا، کس روٹ سے پہنچا، کس چینل سے پہنچا، وہ ہنڈی سے گیا. چلیں آپ ہنڈی سے بھیجا ہوگا آپ نے، وہی بتا دیں آپ نے بھیجا ہوگا. اچھا پھر وہ بتائیں کہ اتنے پیسہ جو وہاں پر موجود ہے اور اربوں ڈالر کی صورت میں ہے، اور اتنی بڑی جائیدادیں ہیں جن کی کم از کم جو ہے وہ پاکستان میں ویلیو تو اربوں روپے میں بنتی ہے، وہاں پر کروڑوں ڈالر پاؤنڈ میں ہے. کیا ان تمام پیسوں کا پاکستان میں ٹیکس ادا کیا گیا؟ یہاں ٹیکس ادا کرنے کے بعد پھر آپ نے وہ پیسہ وائٹ کیا. آپ دنیا کو نعرے مار کر کریں آؤ دنیا والو ہمارے یہاں آ کر انویسٹ کرو، اور آپ جا کر جو ہے آف شور کمپنیوں میں انویسٹ کریں. یار یہ کون سی طریقہ ہے، کون سا زمان لیکن وہ ہے؟ اس وقت بالکل آپ جو سوالات اٹھا رہے ہیں کوئی نہیں مان سکتا ہے کہ آپ، میں کہہ رہا ہوں کہ ایسا نہیں ہو سکتا ہے کیونکہ اس کا کوئی سورس نہیں ہے. جو بات گڑبڑ کی جا رہی ہے وہ یہ ہے، جہانگیر ترین نے اپنا روٹ بتا دیا ہے، اپنا سارے کا سارا چینل بتا دیا کہ کس چینل سے انہوں نے پیسہ بھیجا. پیسہ بھیجنا ان کا بھی ٹھیک نہیں تھا. جو پریشر اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں پی ایم ایل این کی گورنمنٹ کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، اگر گورنمنٹ اس کا کوئی بیچ کا راستہ نہیں نکالتی ہے، اس معاملے کو حل نہیں کرتی ہے، تو پھر جو آگے آنے والے دن ہیں کیا وہ آپ کے خیال میں حکومت کے لیے کچھ دشوار ہو سکتے ہیں؟ کہ آپ 2016 میں 2014 کا ایپیسوڈ دیکھ رہے ہیں یا ہو سکتا ہے آپ کے خیال میں؟ اس سے زیادہ بڑا ہوگا. مجھے بہت ہمدردی بھی ہے اس ساری صورتحال سے. جمہوریت کے لیے ہم نے اپنی زندگی میں ہم نے جو ہماری جوانی تھی، جو ہمارا بڑھاپا ہے، ہم نے زندگی میں جمہوریت کے لیے کیا. جمہوریت کا ان حکمرانوں نے منہ کالا کر دیا، اور ہمیں ہم کہیں باہر نکلنے کے قابل نہیں ہیں. جو ہم جمہوریت کرنے والے تھے، ہم سے لوگ پوچھتے ہیں کہ اس جمہوریت کے لیے تم لوگوں نے کیا تھا جہاں پیسے اڑ کر اربوں ڈالر جو ہیں
वो दूसरे मुल्कों में जाकर, दूसरे मुल्कों की ऑफशोर कंपनियों में जाकर पड़ जाते ठीक है हैं। सर। सर, थोड़ा सा इस टाइम सूरत हाल में मैं, और मुझे खतरा ये है कि सूरत हाल मजीद खराब मुझे हो खतरा सकती है। ये है कि जो कयूम सुमरो साहब जो कह रहे हैं कि मेला उजड़ेगा, ठीक है और सर। जब मेला उजड़ेगा तो बहुत कुछ उजड़ जाएगा, मुझे इसका खदशा है। कयूम सुमरो साहब, एक खबर है, जरा इसकी तरदीद या तस्दीक कर दीजिए। कहा यह जा रहा है कि कल जो ऑपोजिशन ने ये एपीसी बुलाई है तमाम, जिसमें ऑपोजिशन जमातें होंगी और टीओआरस की आप उसके हवाले से बात करेंगे, तो कहा जा रहा है कि इससे पहले एक मीटिंग खुर्शीद शाह साहब और नवीद कमर साहब और इनके साथ पीएमएलएन के 3 वुज़रा, ख्वाजा सारफी, ख्वाजा आसिफ और परवेज रशीद साहब, इनकी एक मीटिंग हो सकती है जिसमें हो सकता है कि पैनामा पेपर के हवाले से पीपल्स पार्टी का सपोर्ट लेना चाहें, उसे कन्विंस करें। तो क्या इस खबर के हवाले से कुछ पता है आपको, जो कि पीपल्स पार्टी कहीं विकेट के दोनों तरफ तो नहीं खेलना चाह रही? देखें, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा अपना उसूली मौक़िफ़ रखा है और बिल्कुल क्लियर अपनी पॉलिसी रखी है। जब इन्होंने धरने दिए थे तो पीपल्स पार्टी ने इन धरनों का साथ नहीं दिया था और ज्वाइंट पार्लियामेंट के जरिए जमहूरियत और पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए जदोजहद की थी। लेकिन आज मामला सिर्फ जमहूरियत का नहीं, आज करप्शन का, प्राइम मिनिस्टर की 30 साल की करप्शन शरीफ खानदान के सामने आ गई है। इसको हम कैसे छुपा सकते हैं? हाँ, अगर कल मीटिंग होगी तो मुतालबा ये होगा, जो मुतालबा पीएमएलएन नवाज शरीफ ने किया था यूसुफ रजा गिलानी साहब के लिए कि अभी उनको स्टेप डाउन होना है, उसकी तहकीक हो जाए, उसके बाद अगर वो सामने आते हैं और साफ सुथरे होते हैं तो वापस आ जाए, नहीं होते हैं तो फिर इमरान खान की ये बात सही है, उनको जेल जाना पड़ेगा। इसके लिए फिर वो जेल जाएंगे, फिर और कोई रास्ता नहीं रहा है इनके लिए। टीओआरस में तब्दीली आप लोग चाहते हैं, लेकिन इनको मनवाने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस हद तक जाने के लिए तैयार है? क्योंकि अभी आप लोग कहते हैं सड़कों पर एहतजाज का रास्ता आपने नहीं चुना, क्या आप लोग चुन सकते हैं इस रास्ते को? देखिए, मैं आपको एक वाज़ेह बात बता दूं कि जब पीपल्स पार्टी ने इमरान खान साहब का उस वक्त साथ नहीं दिया था तो कुछ भी नहीं हुआ। आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने जब ऐलान किया है तो इसका मकसद है कि मियां नवाज शरीफ को जाना पड़ेगा। क्योंकि एक बात मैं आपको और भी तारीख के हवाले से याद करा दूं कि जब जरदारी साहब ने ऐलान किया था कि जनरल मुशर्रफ को इस्तीफा देना पड़ेगा तो उन्होंने अगले हफ्ते प्रेसिडेंटशिप से इस्तीफा दिया था। आज अगर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने ऐलान कर दिया है तो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ के लिए कोई रास्ता की बातों से तो ये लग रहा है कि अगर पीपल्स पार्टी से टाइम होना पड़ेगा। ठीक है उमर चीमा साहब, आपने सुना वो, अगर पीपल्स पार्टी आपका साथ नहीं देती तो वो कह रहे हैं पहले भी आप कामयाब नहीं हुए थे तो अब भी नहीं होंगे, तो क्या ऐसा कोई खतरा है? उमर चीमा साहब देखें, यकीनन जो लास्ट टाइम भी अगर ये जमहूरियत के नाम के ऊपर उस स्टेटस को ना बचाते तो आज हालात मुख्तलिफ होते। और हमारी जो सारी जदोजहद थी वो जमहूरियत के इस्तेकाम के लिए थी, क्योंकि अवाम के वोट का इस्तेकाक को कायम करना जमहूरियत की मजबूती है। आज भी अगर किसी डील की वजह से अगर हमारा साथ नहीं भी देंगे तो कोई मसला नहीं। आज पूरी कौम जो है इमरान खान के साथ खड़ी है और इस करप्शन के खात्मे के लिए तहरीक इंसाफ का साथ देगी। सर, लेकिन बड़ी परेशानी है नून लीग को, शायद आप उनकी परेशानी दूर कर सकें। वो ये पूछ रहे हैं कि आप सवालात तो करते हैं लेकिन अब आपसे सवालात करने का भी टाइम आ गया ना। बताइए कि इमरान खान का क्या कारोबार है, उनके किचन से लेके जहाज तक के अखराजात कौन चला रहा है, कौन बर्दाश्त कर रहा है, बता सकते हैं जरा ये? उमर चीमा साहब, मेरे ख्याल में इमरान खान साहब पाकिस्तान के वाहिद सियासी लीडर और वाहिद सियासी जमात है जिसने अपने तमाम लीडर्स के असासे, जराए आमदन, तमाम चीजें जो हैं वो पार्टी की वेबसाइट पे आज नहीं कई सालों से हमने डाला हुआ है इसके ऊपर। तो जितनी ट्रांसपेरेंसी कम अज कम इन लोगों को इस किस्म के सवाल करने से पहले जाके हकायत जानना चाहिए। एक मिनट, इमरान खान साहब जो शॉर्टकट ढूंढ रहे हैं ना प्राइम मिनिस्टर बनने के, वो नहीं मिलने। बीबी शॉर्टकट आपके लिए ढूंढते हैं, आपको आइडिया नहीं है। ये पहले दिन से लग के अभी तक ये एस्टेब्लिशमेंट की लेबोरेटरी की पैदावार है। आपको तो अपनी पार्टी की तारीख की पता, आप अपनी पार्टी की तारीख मालूम करें। बहुत शुक्रिया, टाइम खत्म हो गया है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आप सबका। अपने मुल्क का ख्याल रखिएगा। पारस जहां को इजाजत दीजिए, अल्लाह ने के बाद।